मैं चूँकि क्रिश्चियन हूँ, इसलिए वो इकबाल मसीह की वजह से उन लोगों ने उनको इस तरीके से मारा कि उसको पीछे से गोली मारी, उसकी आंखें निकल गई, उसके दांत सारे टूट गए, उसके मगज बीच में से निकल आया। क्या करूँ कि मेरा दिल जो है फट फट जाता है। आपको अल्लाह ताला सब्र दे। मेरा कमाने वाला बात कबीर उन्होंने मुझसे छीन लिया और मेरी कमर की रीढ़ की हड्डी तोड़ दी उन लोगों ने। मेरा बेटा वाहद है जो उसमें क्रिश्चियन था, इसलिए हमको ये लगता है कि उन लोगों ने जानबूझ के उसको पीछे से गोलियां मारी, उसके सर में के उसका चेहरा तक बिगाड़ दिया। वहाँ से उनको बसों से उतारा, गाड़ियों से उतारा, ट्रकों से उतारा और उतार के उन लोगों को पहचान करके शिनाख्त करके उन्होंने मारा कि ये पंजाबी हैं। और वो उनके पीछे नारे मारते जा रहे थे, वो मैंने वीडियो देखी है। हमारे लिए कोई कुछ नहीं कर रहा, ना मेरी कम्युनिटी वाले कर रहे हैं, क्रिश्चियन कम्युनिटी वाले कर रहे हैं, और ना ही हुकूमत कर रही है हमारे लिए। बलूचिस्तान में मेरे बेटे को, जवान बेटे को मुझसे छीन लिया। मेरा सहारा था वो मेरे हीरो था, मेरे लिए वो सारे काम करता था। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू 5 के साथ मैं हूँ आपकी होस्ट राबिया अली। नाज़रीन, बलोचिस्तान के इलाके मूसा खेल में जो दर्दनाक होलनाक वाक़या हुआ, जहाँ पर 23 अफराद से ज्यादा लोगों को जो है बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया, उसमें सबसे अलगनाक जो बात वो ये है कि वहां पर सिर्फ पंजाबी लोगों को जो है बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया। आज मेरे साथ आसिफ इकबाल के वालिद, जो कि पहले फालिज के मरीज है और अपने बेटे की तस्वीर लेकर सिर्फ इंसाफ की भीख मांग रहे हैं हमारे हुक्मरान से, हमारी अदालतों से। आसिफ इकबाल के वालिद जो है हमारे साथ मौजूद है, इनसे जानते हैं कि ये वाकया किस तरह पेश आया, क्या बेटे की डेड बॉडी मिल गई है, हुकूमत की तरफ से क्या क्या जो है इकदाम इनकी जानिब से किए गए, इनसे सब जो तफसीर है इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर, सबसे पहले इजहार ताज़ियत कि आपका जवान बेटा जो है इस तरह बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया, शहीद हो गया, क्या कहेंगे इस पर? बेटा, मैं यही कहूँगा कि इन DLA वालों ने बलूचिस्तान में मेरे बेटे को, जवान बेटे को मुझसे छीन लिया। मेरा सहारा था वो मेरे हीरो था, मेरे लिए वो सारे काम करता था जो एक बेटे को करने चाहिए, और इस हिसाब से करता था। कभी गिला नहीं करता था कि मैं थका हुआ हूँ, मैं नहीं जा सकता। वो PHC में बतौर माली 12 साल से काम कर रहा था, और आप जानते हैं कि मालियों का काम इतना सख्त होता है। इसके बावजूद भी वो हमेशा हमारी बात को सुनता था। मैं मफलूज हूँ, मेरे गुर्दे में पथरियाँ निकली, तो डॉक्टरों ने तजवीज़ किया कि आप नशे का पानी पिए। वो 19 लीटर की बोतल वो जब खत्म हो जाती, उसको किसी टाइम भी कहा, रात के किसी पैर भी कहा, उसने वो बोतल उठाई और जाके वो लेके आता था। अच्छा, वो यहाँ से मतलब वो तो लाहौर का रिहायशी है, लाहौर से बलूचिस्तान कैसे पहुँचा? वो एक उसका दोस्त है, नीचे सी बिल्डिंग में रहते हैं, वो दोनों वहाँ पे घूमने के लिए जा रहे थे, सैर के लिए, सेहत के लिए, कि चलो जाके पहाड़ देखते हैं। छुट्टियाँ थी ना ये पिछले दिनों में, उसमें वो दोनों खुश होकर गए तो चलो हम भी यार कोयटा घूम के आते हैं, क्योंकि इससे पहले नारायण कागान वगैरह घूम के आए थे। उनको क्या पता था कि वही पहाड़, जैसे नारायण कागान के आए इस तरह भी पहाड़ हैं, तो इन पहाड़ों में जाकर देखते हैं। पंजाबियों के या ख़ुसूसन लाहौरियों की ये एक बात है कि जब उनको मौका मिलता है कि पहाड़ों में जाना पड़े तो वो शौक से जाते हैं। अब हमें क्या पता था कि मेरे बेटे को उन लोगों ने शहीद कर देना है। उस दूसरे लड़के को भी उन्होंने शहीद कर दिया, क्योंकि वो दोनों पंजाबी हैं। सर, मुझे ये बताइएगा कि किस तरह मतलब सिर्फ पंजाबियों को ही कत्ल किया गया और किन्हों ने कत्ल किया? ये बेटा, इन लोगों ने, BLA वालों ने वहाँ से उनको बसों से उतारा, गाड़ियों से उतारा, ट्रकों से उतारा और उतार के उन लोगों को पहचान करके शिनाख्त करके उन्होंने मारा कि ये पंजाबी हैं। और वो उनके पीछे नारे मारते जा रहे थे, वो मैंने वीडियो देखी है पंजाबियों के खिलाफ, और जाके उन लोगों को इस बेदर्दी और बेरहमी से मारा है। किसी क्रूअल्टी कोई भी नहीं दिखा सकता कि उसके पीछे से गोली मारी। शायद ये हो सकता है कि मैं चूँकि क्रिश्चियन हूँ, इसलिए वो इकबाल मसीह की वजह से उन लोगों ने उनको इस तरीके से मारा कि उसको पीछे से गोली मारी, उसकी आंखें निकल गई, उसके दांत सारे टूट गए, उसके मगज बीच में से निकल आया। मैं बहुत तकलीफ में हूँ कि मेरे बेटे को इस तरीके से मारा। मर तो वैसे भी जाता, जिस तरीके से दूसरे को गोली लगी, मरना तो उसने भी था, और यानी शहीद तो हो गया, लेकिन इस तरीके से शहीद हुआ कि मैं उसका चेहरा भी नहीं देख सका। ये इतनी तकलीफ दे बात जो है वो मेरे लिए बहुत ही तकलीफ की बात है।
میں جب تک جیوں گا یہ میرے لیے مصیبت بنی رہے گی. میرا بیٹا انہوں نے بیرحمہ نے برے طریقے سے مارا اور اس کو شہید کیا. تو آصف کی ڈیڈ باڈی آپ کو کیسے ملی؟ کوئی مشکل ہوئی حکومت کی طرف سے؟ آپ کے ساتھ کتنا تعاون کیا گیا؟ یہ حکومت نے نہیں تعاون کیا جی. یہ میرا بیٹا ہے, وہ لائف اسٹاک میں کام کرتا ہے. لائف اسٹاک والوں نے وہاں سے اس بچے کو ادھر کی لائف اسٹاک میں وہ جو یونین ہے انہوں نے ادھر سے ان لوگوں سے رابطہ کیا اور ان لوگوں نے وہاں موسیٰ خیل میں اس اسپتال سے انہوں نے جا کے ساری ریکوری کی اور اس کا سارا کام بنا کے ادھر سے اس کو تابوت میں ڈال کے ان کو روانہ کر دیا. اگر بات کی جائے قائد اعظم محمد علی جناح جنہوں نے پاکستان آزاد کروایا, اور جب پاکستان آزاد ہوا ان کا یہی کہنا تھا کہ نہ ہم سندھی ہیں, نہ بلوچی ہے, نہ ہم پنجابی, ہم پاکستان ہیں. اور اقلیتوں کے حقوق کے بارے میں بڑی بات کی گئی اور اسلام میں اقلیتوں کے حقوق پر بڑا زور دیا گیا. تو آپ کو کیا لگتا ہے, آپ ایز اے کرسچن ہیں اس وجہ سے آپ کے ساتھ یہ ہوا, یا آپ پاکستانی ہیں یا پنجابی ہے اس وجہ سے یہ ہوا؟ پنجابی کا بھی ایشو ہے, اس میں کوئی شک نہیں. اور میرا بیٹا واحد ہے جو اس میں کرسچن تھا, اس لیے ہم کو یہ لگتا ہے کہ ان لوگوں نے جان بوجھ کے اس کو پیچھے سے گولیاں ماری, اس کے سر میں اس کا چہرہ تک بگاڑ دیا. یار مار تو وہ دوسروں کو بھی رہے تھے, میں یہ نہیں کہتا کہ دوسرے نہیں مرے, مر تو وہ بھی گئے سارے, شہید تو وہ سارے ہو گئے, کیونکہ ان کے پاس نہ کوئی اوزار تھا, نہ یہ وہاں پہ کوئی جھگڑا کرنے گئے تھے, نہ کوئی ایسی بات تھی. پھر ان ہتھوں کو ان لوگوں نے مارا ہے اور اتنی بے دردی سے مارا کہ وہ بیان سے باہر ہے. میں کیا کروں کہ میرا دل جو ہے پھٹ پھٹ جاتا ہے. آپ کو اللہ تعالیٰ صبر دے. میرا کمانے والا بہت کبیر انہوں نے مجھ سے چھین لیا اور میری کمر کی ریڑھ کی ہڈی توڑ دی ان لوگوں نے. میں ان کے لیے چہرہ بھی نہیں دیکھ سکتا, آخر میں چہرہ بھی نہیں دیکھ سکا, اس کو نگاہ بھی نہیں سکے. اور جیسے وہ اسپتال والوں نے پٹیاں باندھ کے بھیج دیا, ہم نے اس کو کھولا نہیں, کیونکہ ہم کو پتا تھا کہ یہ کھولا تو وہ سارا بکھر جائے گا. اس لیے ہم نے اس کو اسی طریقے سے قبر میں اتار دیا. کیا کریں, کیونکہ جب وہ اس حالت میں باہر پڑا تو ہمارے لیے تو مشکل ہی ہے نا. حکومت کی جانب سے کوئی تعاون نہیں کیا گیا؟ نہیں, حکومت کرسچن کمیونٹی کے جو وزیر ہے, نہ کرسچن کمیونٹی کو کوئی وزیر ہے, نہ کوئی وفاقی حکومت سے, نہ صوبائی حکومت سے کوئی بندہ ہمارے پاس نہیں آیا. کسی نے آگے ہم کو تسلی نہیں دی. محترمہ جناب مریم صاحبہ جو ہے وہ وزیر اعلیٰ ہیں پنجاب کی, اور ہر جگہ پہ وہ جاتی ہیں جہاں پہ ظلم ہوتا ہے. پتہ نہیں ان کو ہمارے ساتھ ہوا ظلم ان کو نظر نہیں آیا. آپ کا واحد وہ کفیل تھا ہاں جی گھر کا, اب کس طرح گزارا کریں گے, کیسے سب چلے گا؟ بڑی مشکل ہے جی, اتنی مہنگائی ہے کہ اس میں اب تو جو دن ہے وہ بڑے مشکل نظر آ رہے ہیں. ابھی یہ کیا کریں گے مجھے تو نہیں نظر آتا کہ ہم اس میں سروائیو بھی کر سکیں گے کہ نہیں کر سکیں گے. جس طرح کے حالات ہیں اس میں تو اب رونا رہ گیا اور کچھ بھی نہیں ہے. سر مجھے یہ بتائیں, مطلب بلوچستان میں یہ جو سارا کیا گیا, یہ جو فساد پھیلایا جا رہا ہے, اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ آپ کو کیا وجہ نظر آئی؟ مطلب بے گناہ لوگوں کی جو ہے جانیں لی جا رہی ہے اور پاکستان کا نام خراب کیا جا رہا ہے, فساد پھیلایا جا رہا ہے, اس سے کس کو فائدہ ہے؟ بیٹا میں کچھ سیاسی آدمی تو ہوں نہیں کہ میں آپ کو یہ ساری باتیں بتاؤں کہ یہ کیا ہوگا. یہ تو حکومت والے ہی جانتے ہیں کہ ان لوگوں کی وجہ سے کیا ہوگا. حکومت کو سب پتہ ہے, لیکن جو خمیازہ بھگت رہے ہیں وہ عوام ہیں. وہ ہم لوگ ہیں, وہ جو خمیازہ بھگت رہے ہیں وہ ہم لوگ ہیں. ان کو کیا ہے, ان کے نہ کسی بچے کو کسی نے مارا ہے, نہ کسی اور کو ان کے لوگوں کو مارا ہے. اب میں بوڑھا آدمی ہوں, 64 سال میری عمر ہے, میں کیا کروں کہ میری کوئی زندگی اور تو ہے نہیں. میں پہلے سے مفلوج ہوں, 10 سال سے میں مفلوج پڑا ہوا ہوں چارپائی کے اوپر. اب میرا کمانے والا تھا وہ بہت کفیل تھا, اور میرے لیے بڑی مشکلات ہے. میں تو سوچ رہا ہوں کہ ہم تو اب سڑک پہ آ گئے ہیں. بالکل ہمارے لیے کچھ نہیں کر رہا, نہ میری کمیونٹی والے کر رہے ہیں, کرسچن کمیونٹی والے کر رہے ہیں, اور نہ ہی حکومت کر رہی ہے ہمارے لیے. ناظرین, آپ نے بے بس باپ جس نے آخری ٹائم پہ اپنے بیٹے کو غسل بھی نہیں دیا اور اپنے بیٹے کا چہرہ بھی نہ دیکھ سکا, اور وہ بیٹا واحد خود کفیل تھا جو پورے گھر کو جو ہے پال رہا تھا.